बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालिबात अस्सलाम वालेकुम। फ़र्स्ट ईयर इस्लामिक इख्तियारी में बेटा हम एहसान की इक़साम और उसके तकाज़े आज पढ़ेंगे। एहसान के दो बड़े तकाज़े या उसकी इक़साम है, हक़ूक़ुल्लाह में एहसान और हक़ूक़ुल इबाद में। हक़ूक़ुल्लाह यानी इबादत में खुदा ताला के हम पर बेशुमार एहसानात हैं। इसने ये हमें ज़िंदगी दी, इसने तमाम ज़रूरियात मुहैया की। इन एहसानात के एवज़ खुदा ताला के लिए जो इबादत हम पर लाजिम आती है उसे हक़ूक़ुल्लाह कहा जाता है। अदल का तकाज़ा ये है, जिस तरह खुदा ताला ने हम पर इनामात किए, हम इबादत के ज़रिए उसका शुक्र बजा लाएँ और हम इंतहाई खलूस और शौक़ के साथ उसकी इबादत करें तो ये एहसान का दर्जा रखेगी। जैसा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान ये है कि अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया तुम इसे देख रहे हो, अगर नहीं देख रहे तो वो तुझे देख रहा है। फिर हम देखते हैं कि अल्लाह की इस कमाल शफ़क़त और रबूबियत जो है वो जगह जगह हमें इस कायनात में नज़र आ रही है। लिहाजा हक़ूक़ुल्लाह में एहसान ये है कि हम अपनी इनफ़रादी और इज्तिमाई ज़िंदगी के हर गोशे में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर पूरा पूरा अमल करने की कोशिश करें। फिर दूसरे नंबर पर हम देखते हैं वो है हक़ूक़ुल इबाद में एहसान। बंदों पर आपस में एक दूसरे के लिए कुछ हकूक़ लाजिम आते हैं जिन्हें हकूक़ुल इबाद का नाम दिया जाता है। अगरचे दूसरों की नेकियों का बराबर बदला देने से हकूक़ुल इबाद अदा हो जाते हैं, लेकिन हकूक़ुल इबाद में एहसान का तकाज़ा ये है हर इंसान के साथ नेकी से पेश आ जाया जाए, हर शख्स की भलाई का बदला इसके हक़ से ज़्यादा दिया जाए। फिर उसमें जब हम देखते हैं पहले नंबर पर आते हैं अहले ख़ाना। एहसान की अव्वलीन सूरत घर वालों के साथ एहसान है ताकि घरेलू ज़िंदगी खुशगवार रहे। घर में सबसे पहले अहम मुकाम वालदैन का हासिल है। कुरान मजीद में मुतअद्दिद मकामात पर वालदैन के साथ एहसान करने की ताकीद की। सूरत बकरा में अल्लाह ने फरमाया वल बिल वालिदैन एहसाना, माँ बाप के साथ हुस्ने सलूक करो। घरेलू ज़िंदगी में खामद और बीवी के ताल्लुकात बहुत अहमियत रखते हैं क्योंकि घर के दीगर अफराद पर इनके बाहमी ताल्लुकात का गहरा असर पड़ता है। इस दवाजी ज़िंदगी एक नहायत नाजुक मसला है, इसको खुशगवार रखने के लिए बड़ी समझ बूझ की ज़रूरत होती है। इसलिए ज़रूरी है कि खामद बीवी दोनों एक दूसरे के लिए मुआफ़क़त पैदा करें। इस मकसद के हसूल के लिए एहसान की रवश इख्तियार करें। कुरान पाक ने घरेलू ज़िंदगी को पुरसकून बनाने के साथ साथ एहसान करने की हदायत की। ख़वातीन के बारे में फरमाया सूरह निसा में व आशिरुहुन्ना बिल मारूफ़, इनके साथ रहो दस्तूर के मुताबिक मारूफ तरीके से अच्छे से। अमन व सुकून की हालत में एहसान की रवश इख्तियार करना बहरहाल मुश्किल नहीं, लेकिन असल इम्तिहान इंसानों का है। गुस्सा इज़्तिराब की हालत में एहसान तो दरकिनार, इंसान अदल से भी हट कर जुल्म पर उतर आता है। तो ऐसे मौक़ों पर एहसान करने की ताकीद अल्लाह ने बार बार की है। अब उसका जो मौका हम देखते हैं कि मियाँ बीवी का ताल्लुक़ जब ख़त्म होता है, जिसको हम सेपरेशन कहते हैं, तलाक़ की सूरत में, तो वहाँ पर भी अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया। सूरह बकरा की आयत नंबर 229 है फ़इम्साकुन बिमारूफ़िन, या तो उनको दस्तूर के मुताबिक रोक लो यानी सुलह सफ़ाई कर लो अगर मान जाते हैं आपस में रज़ामंदी से, या फिर और तसरीहुन बेइहसानिन, या फिर उसको हुस्न सलूक से रुख़सत कर दो। तो घर से निकालना भी है, रिश्ता तोड़ना भी है, तो अल्लाह ने हुक्म दिया वहाँ हुस्न सलूक जो है उसको मद्देनज़र रखें। फिर हम देखते हैं एहसान की दूसरी शक्ल आती है हाजतमंदों की माली इमदाद में। एहसान की ये नहायत पसंदीदा सूरत है। इस्लाम ये तकाज़ा करता है कि माशरे में जो अफराद ज़रूरतमंद हों उनको कर्ज़ हसना दिया जाए। अल्लाह ने इसको ऐसा पसंद फरमाया, कहा कौन है जो अल्लाह को कर्ज़ दे, अच्छा कर्ज़, यानी ये जो अल्लाह को कर्ज़ देगा वो अच्छा और हुस्न खूबसूरती वाला कर्ज़ करार दिया। फिर फरमाया मकरूज़ को मोहलत दो कि जो भी अगर तही दस्त है, तंग दस्त है, तो उसको उस वक़्त तक हम दें जब तक वो कुशादा दिल ना हो जाए, उसकी मोहलत। अगर वो मोहलत वो पूरी फिर भी नहीं कर सकता तो कहा अगर वो तंग दस्त है तो फरागी तक मोहलत दो, और अगर सदका कर दो तो ये तुम्हारे लिए बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतअद्दिद अहादीस में भी इसकी ताकीद होती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिस शख्स को ये पसंद हो अल्लाह उसको क़यामत की तकलीफ़ से नजात दे, वो तंग दस्त को मोहलत दे या इसका कर्ज़ माफ़ करे। फिर इसके बाद हम देखते हैं रिश्तेदार, उनके हवाले से अल्लाह ताला ने कर्ज़ हसना जो है उसको देने की तलकीन की।
بلکہ حسن صلہ رحمی جو ہے، صلہ رحمی کا مطلب یہ ہے بیٹا رشتہ داروں کے ساتھ نیک سلوک کرنا، اچھا سلوک کرنا۔ تو کہا رشتہ دار، مسافروں، معاشروں اور دیگر ضرورت مند انسانوں کو جو فی سبیل اللہ ادا کیا جائے، ان کی غربت دور کرنے کے لیے، ان کی پریشانی دور کرنے کے لیے، یہ سارے کا سارا کس میں ہے؟ یہ احسان کے زمرے میں آتا ہے۔ کہا ان اللہ یامر بالعدل والاحسان، اللہ کہتا ہے اللہ نے عدل اور احسان کا حکم دیا، وآتوا ذی القربی، اور کہا یہ کون سا ہے؟ کہ رشتہ داروں کو ان کے حقوق دینے کا۔ مسافروں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے دیکھتے ہیں، کچھ لوگ حاضر ہوئے، ان کی حالت انتہائی قابل رحم تھی، کسی کے بدن پر کپڑا نہ تھا، آپ انہیں دیکھ کر سخت پریشان ہوئے، مضطرب ہوئے، اس طرابی کنڈیشن میں کبھی اندر جاتے کبھی باہر۔ آپ پھر صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر حضرت بلال سے فرمایا اذان دو۔ اذان سن کر جب لوگ جمع ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسافروں کی امداد کرنے کے لیے فرمایا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے احسان نہ جتانے کے بارے میں بار بار قرآن پاک میں اور احادیث میں فرمایا، کہا کہ ایسا صدقہ، ایسی خیرات جس کے اندر خود پسندی، ریاکاری شامل ہو، وہ ضائع ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا اے ایمان والو، اپنے خیرات، احسان جتلا کر ضائع نہ کرو۔ پھر تیسرے نمبر پر ہے مصیبت سے نجات دلانا۔ احسان کی یہ بھی صورت ہے، اگر کوئی کسی بھی قسم کی مصیبت اور پریشانی میں مبتلا ہے، اس کو اس سے نجات دلائی جائے تو پھر یہ احسان کے دائرے میں آتا ہے۔ قصوروار ہوتے ہوئے بھی کسی کی غلطی درگزر کر دینا، اس کو اللہ نے انتہائی احسان کے درجے میں رکھا۔ کہا والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین، اور جو غصے کو پی جانے والے ہیں، لوگوں کو معاف کر دینے والے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ دوست رکھتا ہے، ایسے احسان کرنے والوں کو۔ پھر اللہ نے کہا اگر کسی سے بحث مباحثہ ہے، غیر مسلم سے ہے، اس سے سلوک کرنا پڑے وہ بھی حسن سلوک والا کریں، یا پھر اگر اس سے مناظرہ بحث بھی کرنی پڑے تو مد مقابل بھلے گھٹیا ہتھیاروں پر اتر آئے، اس کا جواب حسن گفتار سے، خوبصورتی سے، احسان سے دینا۔ کہا جادلہم باللتی ہی احسن، ان سے بحث ایسی کرو جو سب سے بہتر ہو، سب سے خوبصورت ہو۔ الغرض غیر مسلموں، دشمنوں کے ساتھ ہر حالت میں حسن سلوک سے پیش آنا، اگر وہ بے مروتی سے پیش بھی آئیں تو بھی مسلمانوں کو احسان کی روش ہی اختیار کرنی چاہیے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ عداوت جو ہے وہ محبت میں بدل جائے گی، دشمن جو ہیں وہ جگری دوست بن جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ تعالیٰ نے کہا احسان کی ایک صورت یہ ہے سنگ دلی سے اجتناب کیا جائے۔ سنگ دلی، بے رخی، بے رحمی، یہ قبل از اسلام جاہلیت میں عربوں کا رواج تھا کہ وہ اپنے دشمنوں کو بڑی بے رحمی سے قتل کر دیتے، ہاتھ پاؤں وغیرہ دیگر اعضاء باری باری کاٹتے، جس کو مسلح کرنا کہتے ہیں۔ دشمن کو درخت سے باندھ پر اس کا تیر اندازی کی مشق کرتے۔ اسلام نے ایسی قتل اور سزا اور بے رحمانہ طریقوں سے سزائیں دینے کو ہمیشہ کے لیے منع فرما دیا، اور کہا کہ اگر کسی کو قتل بھی کرنا پڑے تو اس میں احسان رکھتے ہوئے قتل کریں، آگ کے عذاب سے جلانے سے اللہ نے منع فرمایا۔ کہا آگ کا عذاب فقط اللہ کا حق ہے۔ اسی طرح جانوروں پر بھی رحم دلی اور احسان کرنے کا حکم دیا۔ موذی جانور جو ہیں سانپ، بچھو وغیرہ، ان کو جلانے، ظالمانہ طریقے سے ہلاک کرنے کی اجازت نہیں، کہا انہیں لاٹھی سے مار دیں۔ حلال جانوروں کو کہا اچھے طریقے سے ذبح کریں جس میں انہیں کم سے کم تکلیف ہو، اور چھری کو اس سے پہلے تیز کر لو تاکہ ذبح جو ہے اس کو تکلیف نہ ہو۔ پھر آخر پہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ محسن سے حسن سلوک، جس نے ہمارے ساتھ احسان کیا ہے، خوش دلی کے ساتھ اس کے احسان جو ہے اس کو اچھے طریقے سے لوٹانا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا اس کے بارے میں ہمیں انسٹرکشن دی۔ سورہ رحمان میں ہم دیکھتے ہیں حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان کے سوا کچھ نہیں۔ تو الغرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے لیے ایسا نمونہ ہے کہ آپ نے ہمیشہ دوسروں کے ساتھ حسن، خوبصورتی، احسان اور بھلائی کو رہا، اور یہی ہمیں ہدایت دی کہ احسان اور بھلائی کو ہم نے محدود نہیں کرنا بلکہ انتہائی وسیع کرنا ہے۔ زندگی تو زندگی، موت کے بعد بھی یہ احسان، خوبصورتی جو ہے وہ ہمارے کام